बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये सिर्फ रिज़ल्ट की तैयारी की थोड़ी सी देर है, इसलिए आप जो है तमाम को इंतज़ार करना पड़ रहा है और बार बार जो है गुफ्तगू के लिए जो ना बुलाया जा रहा है। तो बस ये रिज़ल्ट की तैयारी में जो वक़्त है यही जो है ना। बहरहाल नदीम भाई का हुक्म हुआ है तो आप जो है मैं भी एक दो चीज़ें गुजारिश करके आपसे इजाज़त लूँगा। यकीनन ये बहुत काबिल सताइश काम है जो आज हुआ है। तो ये नदीम साहब और उनकी पूरी टीम और इस अदारे के साथीज़ा और जिन जिन दोस्तों ने राना अरशद साहब और बाकी लोगों ने जिन्होंने इसमें काम में हिस्सा लिया है, ये सब के सब बहुत काबिल सताइश हैं। ये इस वजह से भी काबिल सताइश हैं कि ये मेरा और आपका ये बच्चों के वालिदैन की जो ज़िम्मेदारी है ये इन लोगों ने पूरा करने की कोशिश की। अभी जो शुरू में बात हो रही थी कि दीन का इब्तदाई इल्म हासिल करना ये हर मर्द और औरत पे फ़र्ज़ है। तो जिसने ये एक रसाला दीन या रसाला पढ़ लिया और इन बच्चों ने सिर्फ पढ़ा भी नहीं है, इन्होंने इस रसाले को अपने जहन में महफूज भी किया है। हम सब जानते हैं कि जब पेपर की तैयारी करते हैं तो फिर किस तरह की स्टडी की जाती है। तो वैसे रूटीन में मैंने भी और आप कई लोगों ने सुबह का अखबार पढ़ा होगा, लेकिन हमें याद नहीं है कि अखबार में क्या क्या चीज़ें पढ़ी हैं, कि उसका मुताले का और तरीका होता है और जो किसी एग्ज़ाम की तैयारी करनी है उसका कुछ और तरीका होता है। तो ये यकीनन इन बच्चों के लिए और इन बच्चों के वालिदैन के लिए, ये जो इन बच्चों के वालिदैन हैं ये वो भी ये मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं कि जिन्होंने इनको तैयारी कराई, इनको बिठाया, समझाया और आज उनको जो है यहाँ दे के आए। मैं आपसे ये बात अगर शेयर करूँ, 1985 में मैंने ये किताब पढ़ी है। मेरे उस्ताद मोहतरम जो उस वक़्त स्कूल के टीचर थे, मैं मैट्रिक का स्टूडेंट था, तो ये मुझे किताब पढ़ने के लिए दी। उस वक़्त मुझे तो बहुत ज़्यादा समझ ना आई, लेकिन मैंने इस किताब को काफ़ी दफ़ा पढ़ा। चंद किताबें ऐसी हैं जो मेरे बेडरूम में मेरे पास होती हैं और गाहे बगाहे रात को सोने से पहले जो मैं मुतालिया करता हूँ उनमें ये भी एक किताब है। इस किताब को लिखने वाले सैयद अबू आला मदूदी रहमुल्लाह, अल्लाह ताला उन पे करोड़ों अपनी रहमतें करें, ये वो कारनामा कर गए हैं कि ये किताब इस वक्त पूरी दुनिया पे मौजूद है। ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं पढ़ी जाती, बल्कि शायद मैं ये भी कहूँ कि शायद पाकिस्तान से ज़्यादा ये बैरूनी दुनिया में पढ़ी जाने वाली किताब है। जिन मेरी बहनों ने और बच्चों ने ये किताब पढ़ी है, उसके दिबाचे में ये लिखा हुआ है कि इस किताब का तर्जुमा कितनी ज़ुबानों में हो चुका है। ये 50 के करीब इस वक्त जो दुनिया में ज़ुबानें बोली जाती हैं, पढ़ी जाती हैं, उनमें इस किताब का जो है ट्रांसलेशन हो चुकी है। और बेशुमार ऐसे स्कूल हैं बैरूनी दुनिया में, ख़ासतौर पर अरब कंट्रीज़ में कई ऐसे स्कूल हैं, बल्कि सरकारी स्कूल हैं, जहाँ ये किताब निसाब में पढ़ाई जा रही है। क्यों पढ़ाई जा रही है? इसलिए कि बच्चों को दीन का इब्तदाई इल्म वो उनको ज़हन में महफूज किया जाए, उन्हें पता हो कि अल्लाह पर ईमान लाने का मतलब क्या है। नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी और ख़ातमुन नबीयीन कहने का, समझने का, इसका पर ईमान लाने का मतलब क्या है, कुफ्र का क्या मतलब है, इस्लाम का क्या मतलब है, अगर हम इस्लाम में दाखिल हों तो क्या फ़ायदा होगा, अगर हम इस्लाम से बाहर रहें तो क्या नुकसान होगा। ये बुनियादी चीज़ें जो किसी भी मज़हब में शामिल होने के बाद जो इब्तदाई चीज़ों का इल्म होना चाहिए, लाज़मी इल्म होना चाहिए, ये इस किताब में सिखाई गई है। और इसीलिए अरब कंट्रीज़ में ख़ास तौर पर इसको स्कूलों में पढ़ाया जाता है। तो मैं तो गुजारिश करूँगा
کہ جو اسکول کے جو اساتذہ جو انتظامیہ ادھر موجود ہے تو آپ بھی یہ کوشش کریں کہ اس کو جو ہے اپنے کم از کم ہائی کلاسز کو جو ہے یہ اس کا مطالعہ کروایا جائے. یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا کہ وہ صدقہ جاریہ ہے کہ جو مولانا مودودی رحمہ اللہ اس دنیا سے گئے ہوئے بھی ان کو 45 سال غالباً ہو گئے ہیں، لیکن یہ آج تک پڑھی جا رہی ہے، ہم اس کو سمجھتے ہیں. آپ میں سے بیشتر کے علم میں ہوگا، اگر نہیں علم تو میں آپ کو بتاتا جاتا ہوں. اس کتاب کے مصنف سید ابو علا مودودی رحمہ اللہ، انہوں نے نہ صرف کتابیں صرف لکھی نہیں، انہوں نے عملی طور پر بھی خاص طور پر برصغیر کے مسلمانوں کو، تمام انسانوں کو دین سمجھانے کے لیے بھی ایک تنظیم بنائی، ایک ایسا گروہ تیار کیا کہ جو مل کر لوگوں کو دین کا صحیح فہم عطا کرے. اور سید ابو علا مودودی رحمہ اللہ علیہ نے یہ بات برصغیر کے مسلمانوں کو بتائی کہ اسلام صرف نماز روزے کا نام نہیں ہے، یہ ایک مکمل نظام حیات ہے اور یہ زندگی کے ہر شعبے میں اس پر عمل کرنا ضروری ہے. اسی کتاب میں آپ نے پڑھا ہے کہ ہر چیز، اس کائنات کی ہر پیدا کی ہوئی مخلوق جو ہے وہ مسلم ہے اور انسان بھی مسلم ہے، لیکن انسان جو ہے اس کو تھوڑا سا اختیار دیا گیا ہے. لیکن یہ تھوڑا جا اختیار دیا گیا ہے کہ اپنی چوائس کو سلیکٹ کرنے کا، اس میں بھی اگر انسان مسلم ہوگا تو وہ اللہ کا پسندیدہ ہوگا. اگر اس تھوڑے سے اختیار میں جو ہے اللہ کے احکام کے مطابق نہیں عمل کرے گا تو وہ جو ہے اللہ کی پکڑ میں آئے گا. تو سید صاحب نے ایک باقاعدہ تنظیم بنائی اور اس تنظیم کا نام ہے جماعت اسلامی پاکستان، اور اسی کا میں نمائندہ اس وقت آپ کے سامنے بھی کھڑا ہوں. اور اس ضلع جو آپ کا نیا جو ہے بننے والا ضلع جو وزیر آباد ہے، اس کا مجھے کل ہی جو ہے اس کا ضلعی جو ہے امیر یا صدر جو ہے نامزد کیا گیا ہے. ہماری ساری کوشش اسی میں ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کو اللہ کے دین کے مطابق ڈالیں. ہم اسی لیے کوشش کرتے ہیں، ہم اسی کے لیے دن رات تگ و دو کرتے ہیں. ہمیں قرآن کے ساتھ، احادیث کے ساتھ جوڑا جاتا ہے اور اپنی زندگیوں کے ساتھ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم باقی انسانوں تک بھی یہ پیغام پہنچ جائے کہ ہماری دنیا کی فلاح، ہماری دنیا کی کامیابی اور یقیناً آخرت کی کامیابی اسی میں ہے کہ ہم نبی آخر دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر اور سیرت پر عمل کریں تو ہماری جو ہے آخرت کی کامیابی ہوگی. ہم صرف لوگوں کو مسجدوں میں اکٹھا نہیں کرنا چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ زندگی کے ہر شعبہ کو درست کیا جائے. اور اسی لیے سید صاحب نے کہا کہ جب تک اس معاشرے کا انتظام کرنے والے شعبے، اس معاشرے کا بااختیار شعبے جو ہے وہاں پر اسلام پہنچے گا تو نیچے ہر جگہ پر اسلام پہنچے گا. اگر اس کو میں آسان الفاظ میں کہوں کہ جب تک نظام حکومت اسلامی ہوگا تو نیچے اسلام جو ہے پھلے پھولے گا. جتنی دیر تک بااختیار شعبے، جتنی تک نظام حکومت جو ہے وہ اسلامی شریعت کے مطابق نہیں چلایا جائے گا، اتنی تک اسلام کو اب پھلنا پھولنا یہ جو ہے وہ اس قدر جو ہے ممکن نہیں ہے. تو ہم جو ہے کوشش کرتے ہیں. ڈاکٹر وحید اللہ گوہر صاحب ہمارے یہاں پر جو ہے صوبائی امیدوار ہیں، آئی اسپیشلسٹ ہیں، انتہائی پڑھے لکھے ہیں اور جو ہے یہ اپنے باقی کاموں کے ساتھ اس جو ہے نظام کی اصلاح کے لیے اللہ کے بھیجے ہوئے دین کو اس سرزمین پر نافذ کرنے کی کوشش جو ہے وہ کرتے ہیں. ہمارے یہاں پہ وہ قائد ہیں اور اس جو ہے یہاں کے الیکشن میں جو ہے وہ امیدوار ہوتے ہیں. تو میں آپ
تمام بچوں کو خاص طور پر، ان کے والدین کو، ان کے اساتذہ کو، اور اس پروگرام کے جتنے بھی آرگنائزر ہیں ان سب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے یہ قابل ستائش کام کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے خوشیاں عطا کرے، اللہ تعالیٰ آپ کی اس کوشش کو قبول فرمائے اور یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔